बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने वितर की नमाज का मुकम्मल तरीका पेश कर रहा हूँ। कुछ ख़वातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब वितर की नमाज का तरीका मुकम्मल क्या है और वितर की नमाज का वक्त कब शुरू होता है और कब ख़त्म हो जाता है, ये हमें मुकम्मल तरीके के साथ बता दीजिए। तो देखिए, आपको मैं सबसे पहले वितर की नमाज का वक्त बताता हूँ। जहां पर ईशा का वक्त शुरू होता है वहां से वितर की नमाज का वक्त भी शुरू हो जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स तहज्जुद का पाबंद हो उसको चाहिए कि वितर तहज्जुद में पढ़े। लेकिन अगर किसी को अपनी आंख खुलने का डर हो कि नहीं खुलेगी, यानी कि आंख नहीं खुलेगी, तो फिर उसको चाहिए कि वो ईशा की नमाज के फौरन बाद वितर की नमाज पढ़ ले। तो आप ये समझिए कि ईशा की नमाज अलग है और वितर की नमाज अलग है। आप ईशा की नमाज अव्वल वक्त में अजान होते ही पढ़ सकती है और वितर की नमाज को आप जो है सुबह सादिक से पहले पहले किसी भी वक्त में पढ़ सकते हैं। आप पे कोई उसका कराहत का मसला नहीं आएगा, बल्कि अफजल और बेहतर जो वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है वो है वितर की नमाज को तहज्जुद में पढ़ना। लेकिन अगर किसी की आंख नहीं खुलती तो वो ईशा के फौरन बाद वितर की नमाज पढ़ सकता है। उसके लिए कोई कराहत नहीं, कोई कबाहत नहीं, कोई मनाही नहीं है। यहाँ ये बात समझ लीजिए कि वितर जो है ईशा के ताबे नहीं है कि भाई ईशा की नमाज के साथ जो है इनको अटैच कर लिया जाए कि मैंने जो है ईशा की इतनी रकतें पढ़ी है तो याद रखो 4 फर्ज 2 सुन्नत ये ईशा की है, 2 सुन्नत मौक़िदा हो गई और 4 फर्ज ये ईशा के है। वितर जो है ईशा से अलग नमाज है। ये बात समझ लीजिए, ज़हन नशीन कर लीजिए कि ईशा की नमाज से अलग है वितर की नमाज। और इसका वक्त भी ईशा के वक्त से शुरू होता है और जहां ईशा का वक्त यानी कि सुबह सादिक के वक्त खत्म होता है, बिल्कुल इसी तरीके से इसका वक्त भी सुबह सादिक के वक्त खत्म हो जाता है। जहां फजर का वक्त शुरू होता है वहां पर ईशा का वक्त भी खत्म हो जाता है और वितर का वक्त भी खत्म हो जाता है। लेकिन अगर आप किसी शरई उजर के बगैर ईशा की नमाज को ताखीर करके आधी रात के बाद पढ़ रहे हैं तो फिर यह आपकी नमाज मकरू है, जबकि वितर मकरू नहीं होगी। वितर अफजल है कि आप आधी रात के बाद तहज्जुद में पढ़े। लेकिन अगर आप तहज्जुद में नहीं पढ़ सकते तो फिर आप फौरन ही ईशा के बाद पढ़ लीजिए, आपकी वितर की नमाज हो जाएगी। ये मैंने वक्त के ताल्लुक से मुकम्मल डिटेल आपको दे दी है। अब आते हैं कि वितर का तरीका क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिस तरीके से हम फर्ज नमाजें पढ़ते हैं बिल्कुल यही तरीका है वितर की नमाज का भी। आपने नियत बांधी, नियत असल दिल के इरादे का नाम नियत है। जबान से बता रहा हूं, मैं समझा रहा हूं। दिल में सिर्फ इतना इरादा कर लीजिए कि मैं वितर की नमाज पढ़ रहा हूं आज वाली इस रात की, तो भी आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। लेकिन अगर जबानी तरीका समझना है तो फिर बता रहा हूं, मैं नियत करता हूं मैं 3 रकत नमाज वितर वाजिबुल लैल, यही औरत की है नियत। नियत करती हूं मैं 3 रकत नमाज वितर वाजिबुल लैल पढ़ने की वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा किबला शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कह के आप नियत बांध लीजिए। नियत बांध ली, आपने सना पढ़ी। सना पढ़ने के बाद आऊद बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ा, सूरह फातिहा पढ़ी, सूरत मिलाई, 1 रुकू 2 सजदे किए और आप जो है खड़े हो गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े, खड़े होने के बाद सूरह फातिहा पढ़े, 1 सूरत मिला के पूरी पढ़ के रुकू करे, 2 सजदे करके आप वहीं बैठ जाए। कायदे ऊला बोलते हैं इसको। आप यहां पर अत्तहियात मुकम्मल पढ़ के आप सलाम नहीं फेरेंगे, दरूद शरीफ नहीं पढ़ेंगे, बल्कि सीधा खड़ी हो जाएगी। सीधी खड़ी होने के बाद आप फिर से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगी, सूरह फातिहा पढ़ेगी, 1 सूरत मिलाएगी और फौरन उसके बाद आप क्या करेगी, रुकू में नहीं जाएगी बल्कि दोनों हाथ अपने कंधों तक उठाएगी। औरत के लिए बता रहा हूं, दोनों हाथ औरत हो तो कंधों तक उठाए और मर्द हो तो कानों तक उठाए। दोनों हाथ कंधों तक उठा के या कानों तक उठा के फिर आप सीने पे बांध लेगी और यहां पर आप दुआए कुनूत पढ़ेगी।
اگر آپ کو دعائے قنوت یاد نہیں ہے تو پھر آپ جو ہے قرآن کریم کی یہ آیت پڑھ سکتی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یہ آیت آپ پڑھ سکتی ہے جب تک آپ کو دعا قنوت یاد نہ ہو جائے، ورنہ دعا قنوت ہی پڑھنی بہتر ہے۔ لیکن اگر کسی کے یاد نہیں ہے تو یہ پڑھ سکتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اگر یہ بھی یاد نہیں ہے تو 3 مرتبہ یہ پڑھ سکتی ہے، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اور پھر آپ رکوع کرے گی۔ اگر دعا قنوت یاد ہے تو دعا قنوت پڑھ کے رکوع کرے گی، اگر دعا قنوت یاد نہیں ہے تو پھر جیسے کہ ربنا آتنا میں نے بتایا ہے یا اللہم اغفر لی بتایا ہے تو یہ پڑھ کے آپ جو ہے رکوع کر لے۔ اچھا، یہاں پر کئی لوگ ایک غلطی کرتے ہیں، عورت بھی مرد بھی، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں دعا قنوت یاد نہیں ہے تو سورہ اخلاص پڑھ لیتے ہیں، قل هو اللہ احد، یہ والی سورت پڑھتے ہیں 3 مرتبہ، جبکہ 3 مرتبہ پڑھنے کا تو کیا 1 مرتبہ پڑھنے کا بھی فقہا سے کہیں ثبوت نہیں ملتا، کسی کتاب میں کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ وتر میں دعا قنوت کی جگہ سورہ اخلاص پڑھی جائے۔ سورہ اخلاص کا ثبوت نہیں ملتا، بلکہ ربنا آتنا کا ثبوت ملتا ہے، اللہم اغفر لی کا ثبوت ملتا ہے، تو یہ تو ثبوت ملتا ہے۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی کو دعا قنوت یاد نہیں ہے تو ربنا آتنا پڑھ سکتا ہے، یا پھر جو ہے اللہم اغفر لی وغیرہ ایسی کوئی چھوٹی موٹی دعا پڑھ سکتا ہے، اللہم اغفر لی 3 مرتبہ پڑھ سکتا ہے۔ تو یہاں پر آپ رکوع کرے گی، رکوع کر کے 2 سجدے کر کے کھڑا نہیں ہونا، یہ تیسری رکعت کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو، کھڑا نہیں ہونا بلکہ وہیں بیٹھ کے آپ جو ہے اتحیات پڑھے، درود شریف پڑھے، دعائے معصورہ پڑھے اور جو ہے سلام پھیر دے۔ اگر آپ جو ہے دعا قنوت پڑھنا بھول جاتی ہے یا بھول جاتے ہیں، یعنی کہ آپ نے تیسری رکعت میں جو ہے سورہ فاتحہ پڑھ کے سورت ملائی اور اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھنے کی بجائے آپ سیدھی رکوع میں چلی گئی، تو رکوع سے واپس نہیں آنا، یاد رکھے رکوع سے واپس نہیں آنا، واپس آئے گے تو بھی سجدہ سہو ہے اور وہیں رہو گے تو بھی سجدہ سہو ہے، لہذا واپس نہیں آنا بلکہ رکوع مکمل کر کے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے آپ کھڑی ہو جائے، اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں جائے، 2 سجدے کرے، 2 سجدے کرنے کے بعد وہیں بیٹھے اتحیات پڑھے، اتحیات مکمل پڑھنے کے بعد ایک طرف سلام پھیرے، سلام پھیر کے پھر سے 2 سجدے کرے وہیں بیٹھے بیٹھے، اور پھر سے جو ہے اتحیات درود شریف دعائے معصورہ پڑھ کے آپ اپنی نماز مکمل کر لے۔ اگر کسی کو یہ غلطی سے بھول سے جو ہے چھوٹ گیا، یعنی کہ آپ کی جو کیا بولتے دعا قنوت بھول گیا، چھوٹ گئی، سیدھا ہاتھ اٹھانے کے بجائے بلکہ رکوع میں چلا گیا، تو رکوع میں جانے کی وجہ سے سجدہ سہو آ گیا، اب آپ جو ہے واپس رکوع سے نہیں آئے بلکہ سیدھا رکوع میں مکمل رکوع کر کے پوری نماز اپنی جس طریقے سے پڑھتے ہیں ویسی کرے، اتحیات پڑھ کے آپ جو ہے ایک سلام پھیر کے داہنی طرف 2 سجدے کرے، پھر بعد میں پھر اتحیات دعائے درود شریف دعائے معصورہ پڑھ کے آپ اپنی نماز کو مکمل کر لیجئے۔ یہ ہے وطر کا مکمل طریقہ۔ اب یہ بھی سن لیجئے کہ اس میں افضل ترین جو آیتیں ہیں وہ کون صورت ہے وہ کون سی ہے۔ سب سے پہلے میں آپ جو ہے والضحیٰ پڑھے، دوسری میں الہاکم التکاثر پڑھے، تیسری میں قل هو اللہ پڑھے۔ اگر آپ کو والضحیٰ الہاکم التکاثر یعنی یاد نہیں ہے تو پھر آپ جہاں سے بھی چاہے پڑھ سکتی ہے، پڑھنے میں کوئی کراہت نہیں ہوگی، کوئی کباہت نہیں ہوگی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہی تھا کہ پہلے میں پڑھتے تھے والضحیٰ واللیل اذا سجا، دوسری میں پڑھتے تھے الہاکم التکاثر اور تیسری میں پڑھتے تھے سورہ اخلاص یعنی کہ قل هو اللہ احد۔ آپ کو یہ تمام مسائل فقہ کی تمام کتابوں میں مل جائیں گے، آپ کسی بھی فقہ کی کتاب کو اٹھا کے دیکھ لیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔